हरून भाई, एक सूफीज़म में एक जो टर्म बोली जाती है मार्फत, तो मार्फत क्या है और ये कैसे हासिल होती है, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप देख रहे हैं वजदान मन की बात हारून रशीद के साथ। हमारा जो आज का मौजू है वो है मार्फत क्या है और ये हासिल कैसे होती है। ऐसे ही है जी बिल्कुल। इस पे बड़ी मुख्तसर बात कर लेते हैं और बड़ा सादा से अल्फाजों में हम कर लेते हैं ताकि ना बात को लंबा ना किया जाए। मुख्तसर ये है कि मार्फत कहते हैं पहचान को। मार्फत किसको कहते हैं? पहचान को, हक की पहचान को। ठीक हो गया? मौजूद अशिया की पहचान को, मामलात की पहचान को, अमाल की पहचान को, बात करने के वक्त की पहचान को। ठीक है क्या? मुख्तसर मार्फत किसे कहते हैं? पहचान को। ठीक है। अब इसकी स्टेजेस हैं, इसकी मुख्तलिफ़ कैटेगरी हैं। ठीक है। मार्फत एक लोगों को अपने कारोबार की भी होती है, सियासतदानों को सियासत की होती है। ठीक है। मतलब जितने भी शोबे हैं, हर शोबे के जो एक्सपर्ट होते हैं उनको अपने शोबे की मार्फत होती है। तो मार्फत पहचान को कहते हैं। हम जिस मार्फत की बात कर रहे हैं वो है मार्फत इलाही। ठीक है। मार्फत इलाही मतलब जितने भी अल्लाह ताला की बनाई हुई चीज़ें हैं, इनकी जो असल हकीकत है वो क्या है और इनका मकसद तख्लीक क्या है, इसको जानना पहचानना मार्फत कहलाती है। ठीक हो गया? और फिर आप जो भी काम कर रहे हैं, आपको उस अपने अमल की, अपने काम की भी, अपने अमाल की भी पहचान हो कि आया आप वो क्यों कर रहे हैं, आया वो हक की तबा में कर रहे हैं या बातल की तबा में कर रहे हैं, मतलब शैतान की तबा में कर रहे हैं। तो पहचान को मार्फत कहते हैं। ठीक है। इसको इस तरह भी कह लेते हैं कि जितनी भी अशिया जो मौजूद हैं उनकी पहचान को मार्फत कहते हैं, या जो कुछ मौजूद है उसकी पहचान को मार्फत कहते हैं, या हक और बातल की पहचान को मार्फत कहते हैं। ठीक है। तो मार्फत हासिल कैसे होती है? मार्फत को हासिल करने के लिए जो चीज़ आप में होनी चाहिए, जो आप में क्वालिटी होनी चाहिए बुनियादी, वो ये है कि आप एक तो जो आपकी अपनी ज़ात है ये नुक्स से, नकाइस से पाक हो, ख़राबियों से पाक हो, बुराइयों से पाक हो। ठीक है। अपने आप को बशरी तकाज़ों से आज़ाद रखें। जो आपका दिमाग है, जहन है, इसको इंतशार का शिकार ना होने दें। ये जो कैफियत आप अपने अंदर पैदा कर लेंगे, इससे आपके अंदर मार्फत पैदा होगी। ठीक हो गया? तो जैसे आप हैं, मौजूदात की जो मैंने बात की है, जिसमें मैं खुद भी शामिल हूँ, आप भी शामिल हैं, तो आपको अपनी भी पहचान होनी चाहिए, यानी कि आपको अपनी भी मार्फत होनी चाहिए कि आपकी अपनी असल हकीकत क्या है। यानी कि जो इरफान है, पहचान है, वो पहले आपका अपनी ज़ात का होना चाहिए। ठीक है। फिर आपका मकसद, इस वक्त अगर आप दुनिया में मौजूद हैं तो आपका मकसद क्या है, आपको क्या करना चाहिए, किस वक्त में करना चाहिए, कब करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कितना करना चाहिए, ये तमाम चीज़ों की पहचान मार्फत कहलाती है। तो जिस शख्स को मामलात की मार्फत हासिल हो उसको आरफ कहते हैं। आरफ का जो अमल होता है वो आम लोगों के समझ में आने वाला नहीं होता है। जो मार्फत वाला शख्स है वो तो देख के चीज़ें कर रहा है ना। जो वो देख रहा है, वो जो देख के अमाल कर रहा है या बात कर रहा है, वो तो एक आम आदमी को समझ नहीं आएगी। ठीक है। तो जो मैंने आपको बुनियादी चीज़ें बताई हैं मार्फत हासिल करने के लिए, जो चीज़ ज़रूरी है वो आपको मैंने बताया कि एक तो आपकी अपनी ज़ात का पाक साफ होना, बुराइयों से पाक होना, नुक्स से पाक होना, आपका बशरी तकाज़ों से ख़ुद को आज़ाद रखना, और जहन जो है इसको इंतशार का शिकार ना होने देना। ये इस कैफियत को
لازمی حاصل کرنا چاہیے، یعنی کہ معرفت ہر کسی کو ہونی چاہیے، ہر کسی کو حاصل کرنے کی جد و جہد جستجو کرنی چاہیے، یہ لازم ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک تھوڑا سا میں اور بھی اس میں آپ کو چیزیں بتا دوں کہ جو شخص ہے نا مسلط والا، مسلطیں سمجھتے ہیں نا، مسلط کر لینی معاملات میں، مسلط کر لینی، ایسا شخص معرفت حاصل نہیں کر سکتا۔ اور دوسرا، جو شخص مسلط مطلب اپنے مفادات کے لیے، ٹھیک ہے، کمپرومائز کرنا ہر وقت، وہ کمپرومائز کس کے لیے کیا جاتا ہے؟ دنیا بچانے کے لیے، اساشیاں بچانے کے لیے، اپنا مرتبہ بچانے کے لیے، اپنے مفاد کے لیے۔ تو مفاد پہ چلنے والا شخص، مادی مفاد کے لیے اساشوں پہ چلنے والا شخص، دنیا کی محبت کا گرفتار شخص، اس کے اندر معرفت پیدا نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے۔ تو بجائے کہ سیاست کی معرفت حاصل کریں، کاروبار کی معرفت حاصل کریں، مختلف شعبوں کی معرفت حاصل کریں، آپ معرفت الہی حاصل کریں، اللہ کو پہچاننے والی، اللہ تعالیٰ کے کاموں کو پہچاننے والی معرفت حاصل کریں، یہ بڑی بلند معرفت ہے۔ اچھا، دوسرا اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ میں نے وہ چیز بتائی ہے جو سب کسی کو، ہر کسی کو سمجھ آ جائے، آسانی کے ساتھ زیادہ جستجو نہ کرنا پڑے۔ جب وہ جو میں نے تین چیزیں بتائی ہیں نا، اگر آپ وہ کر لیں، وہ کیفیت حاصل کر لیں، آپ کے اندر معرفت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی نا، آپ خود ایک بڑے لیول پہ چلے جائیں گے۔ لیکن اگر اس کے علاوہ بھی اگر کوئی شخص مجھ سے معلومات چاہتا ہے، رہنمائی چاہتا ہے، تو جتنی میں جانتا ہوں میں انشاءاللہ ضرور کروں گا۔ اور معرفت، ایک اس میں بات میں آپ کو اور بتا دوں، عقل اور معرفت یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ عقل کی جو لمٹ ہے نا، وہ دنیا ہے، دنیاوی مفادات ہے۔ اب دنیا میں جو کچھ بھی کرتے ہیں کس کی بنیاد پہ کرتے ہیں؟ عقل کی بیس پہ، ایسا ہی ہے نا۔ تو معرفت جو ہے وہ عقل کے تابع نہیں ہے، معرفت عقل کے تابع نہیں ہے، عقل سے بہت بلند و بالا ہے معرفت۔ لیکن جو سیاسی معرفت ہے، ٹھیک ہے، جو کاروبار کی معرفت ہے، مطلب دنیاوی جو معرفت ہے نا، وہ عقل کے تابع ہے، ٹھیک ہے، اس کا تعلق اس کے ساتھ ہے، عقل کے ساتھ ہے۔ لیکن معرفت کا جو تعلق ہے نا، وہ عقل سے بہت بلند ہے۔ وہ کس کے ساتھ ہے یہ ایک راز ہے، یہ نہیں بتانے والا۔ یہ ذوق اور شوق والے شخص کو بتایا جا سکتا ہے کہ معرفت کے لیے جو کچھ چیزیں میں نے بنیادی بتائی ہیں، اس کے لیے کچھ اور بڑی خاص چیزیں ہیں، اور بڑی اس کو اور بھی بڑے خاص انداز سے ڈسکس کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ نہیں، وہ کوئی خاص کوئی حق کا سچا متلاشی اگر ہو تو اس کو بتایا جا سکتا ہے معرفت، ٹھیک ہے۔ اور پھر یہ حاصل کیسے ہوتی ہے اس کو اور ڈیٹیل کے ساتھ بتایا جا سکتا ہے۔ تو اتنا آپ کو سمجھ آ گئی مقصد، مطلب معرفت کس کو، پہچان کو کہتے ہیں۔ کس پہچان کو؟ موجود چیزوں کی پہچان کو، حق و باطل کی پہچان کو، اپنی پہچان کو، معاملات کی پہچان کو، اعمال کی پہچان کو معرفت کہتے ہیں۔ اب تمام سننے اور دیکھنے والوں کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگے تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اس ویڈیو کو شیئر کر لیں اور لائک کر لیں۔ مقصد اس سے صرف یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو حقیقی دین اسلام ہے اور جو حقیقی روحانی ہے اس کی آگاہی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔